वेलकम बैक टू हबीब्स इंग्लिश एकेडमी। आज का हमारा लेक्चर है ग्रामर का लेक्चर नंबर 23 और हम सीख रहे हैं प्लूरल्स के रूल्स। आज का टॉपिक है कि सम नाउन्स है वन मीनिंग इन द सिंगुलर एंड टू इन द प्लूरल। कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जिनकी सिंगुलर में एक मीनिंग होती है और प्लूरल में टू मीनिंग्स होती हैं, दो मीनिंग्स होती हैं। इसके कुछ एग्जांपल्स हम देखेंगे जिससे हम पर वाज़ेह हो जाएगा और बहुत सारे अच्छे अच्छे वर्ड्स हमारे माइंड में आ जाएंगे कि किस तरह से ये होता है। पहला एग्जांपल हमारे पास है कलर का, COLOR। कलर का मतलब होता है रंग, पर जब प्लूरल में हम कलर्स लिखेंगे COLORS कलर्स, तो इसकी दो मीनिंग्स निकलेंगी। एक तो होगा रंग, यानी अगर हम कहें फॉर एग्ज़ाम्पल कि ये एक रंग है और ये रंग हैं, तो रंग ही हम कहेंगे, दो मतलब रंग हो गए। उर्दू में सिंगुलर और प्लूरल रंग ही होगा, रंगें नहीं होगा, ये गलत होता है। और कलर्स की अगर प्लूरल है कलर्स, तो कलर्स की दूसरी माना भी होगी। क्या माना होगी कि फ़ौजी दस्ते का, फ़ौजी दस्ते रेजिमेंट यानी ग्रुप, दस्ते का झंडा, दूसरी ये मीनिंग इसकी हुई। तो एक कलर था, सिंगुलर में सिर्फ एक मीनिंग और प्लूरल में दो मीनिंग्स। तो इस तरह से ये रूल अप्लाई होता है कि इंग्लिश ग्रामर में कुछ ऐसे अल्फाज भी होते हैं कि सिंगुलर में सिर्फ एक मीनिंग होती है और प्लूरल में दो मीनिंग्स होती हैं। लेट्स गो टूवर्ड्स अनदर एग्जाम्पल। एक और एग्जाम्पल की तरफ हम जाते हैं। दूसरा है हमारे पास पीपल, दूसरा है कस्टम। कस्टम का मतलब होता है आदत, CUSTOM, कस्टम यानी कि आदत। और अगर इसका प्लूरल देखा जाएगा कस्टम्स होगा, तो कस्टम्स की दो मीनिंग्स होंगी। एक इसकी मीनिंग होगी आदतें, कस्टम्स यानी आदतें, और दूसरी इसकी मीनिंग होगी कस्टम्स की ड्यूटीज़ लेवीड ऑन इम्पोर्ट्स। दरआमदात यानी बाहर वाले मुल्क से कोई भी चीज़ इस मुल्क आती है उसे इम्पोर्ट कहते हैं। दरामदात प्लूरल में कहते हैं। दरामदात पर टैक्स, वो टैक्स जो दरामदात पर लगता है उसे कस्टम्स कहते हैं, दरामदात पर टैक्स। उसके बाद नंबर 3 है। नंबर 3 में हमारे पास एक लफ्ज़ है इफ़ेक्ट। इफ़ेक्ट का मतलब होता है असर, इफ़ेक्ट यानी कि असर। सिंगुलर में इफ़ेक्ट का मतलब होगा असर, और इसका प्लूरल अगर हम लगाएंगे इफ़ेक्ट्स, तो इफ़ेक्ट्स की दो मीनिंग होंगी। एक तो इसकी मीनिंग होगी असरात, असर का प्लूरल असरात, और दूसरी इसकी मीनिंग होगी मिल्कियत, प्रॉपर्टी। तो देखें, एक ही लफ्ज़ की प्लूरल में दो मीनिंग्स आ रही हैं, इफ़ेक्ट्स, मिल्कियत, प्रॉपर्टी। इसके अलावा एक और लफ्ज़ हम लेंगे जो हम पढ़ते जा रहे हैं। इन लफ्ज़ों को अच्छे तरीके से आप याद कर लेंगे क्योंकि बहुत सारे टेस्ट में ये आते हैं। मैनर, MANNER, मैनर का मतलब पहला होता है तरीका, किस तरीके से कर रहा है, मैनर यानी कि तरीका। और मैनर्स अगर प्लूरल इसका हम देखें तो इसका प्लूरल हो जाएगा मैनर्स यानी कि तरीके, ये एक मीनिंग। और दूसरा मैनर्स का मतलब होगा करेक्ट बिहेवियर यानी तमीज़, अच्छी तमीज़, करेक्ट बिहेवियर, तमीज़, मैनर्स। हम कहते हैं इसके मैनर्स अच्छे हैं, इसके मैनर्स अच्छे नहीं हैं, ये वो वाला मैनर्स है। यानी मैनर एक मतलब होता है तरीका। व्हाट इज़ द मैनर दैट यू आर डूइंग इट इन, ये कोई कैसा तरीका है कि जिसमें तुम इसे कर रहे हो। और मैनर्स के प्लूरल हो जाएगा तरीके। 5th एग्जाम्पल, एक और इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल हमारे पास है मोरल। मोरल का मतलब होगा इखलाकी सबक, मोरल यानी इखलाकी सबक। जैसे मोरल लेसन कहानियों वगैरह में आता है, मोरल लेसन, इखलाकी सबक, इखलाकी स्पेशली। और अगर मोरल्स कहें तो मोरल्स की दो मीनिंग्स होगी। एक इखलाकी असबाक, ये उसी का प्लूरल हो गया, इखलाकी असबाक। और सेकंड प्लूरल में इसकी मीनिंग होगी कि कंडक्ट, तर्ज अमल, कंडक्ट। नेक्स्ट 6 नंबर पर एक और वर्ड हमारे पास है नंबर। नंबर का मतलब होता है तादाद, नंबर यानी कि तादाद। और नंबर्स का मतलब होगा प्लूरल में दो मीनिंग्स होंगी, क्वांटिटीज़, तादाद, एक से ज़्यादा तादाद,
بہت زیادہ تعداد، اور دوسری اس کی میننگ ہوگی آیات، تعداد آیات، دو میننگس ہوں گی اس کی۔ نمبر 7 پر ایک اور لفظ ہے ہمارے پاس جو ہے کہ پین۔ پین کا پہلا مطلب ہوتا ہے درد، پین یعنی کہ درد، اور پینس اسی کا پلیورل ہوگا درد، بہت زیادہ درد، اور دوسری اس کی میننگ ہوگی پینس کی کیئر، خیال یا ایگزرشن، مشقت، خیال یا مشقت، مشقت یعنی کہ سخت محنت، مشقت، یہ ہو گیا پینس۔ اس کے علاوہ ایک اور ایگزامپل ہم ڈسکس کریں گے جو ہے 8 نمبر ایگزامپل۔ 8 نمبر ایگزامپل میں ہم ڈسکس کریں گے ایک لفظ پریمس۔ پریمس بھی ایک بہت ہی پیارا لفظ ہے۔ پریمس کا مطلب ہے بنیاد، پریمس، دا پریمسز، بنیاد یا پھر احاطہ، اور اس کی میننگ یہاں پر تجویز بھی ہوتی ہے، پریمس تجویز، اور پلیورل میں اس کی میننگس ہم دیکھیں تو اس کی پلیورل میں دو میننگس ہوں گی، ایک ہوگی کہ بنیادیں، پروپوزیشنز، بنیادیں، اور دوسرے نمبر پر دوسری میننگ ہوگی اس کی عمارتیں، پریمسز، پریمسز پلیورل میں پریمسز، اوکے، یہ ہو گیا ہمارا۔ اس کے بعد ایک اور ایگزامپل ہے ہمارے پاس جو ہے کہ کوارٹر۔ کوارٹر کا مطلب ہوتا ہے چوتھائی، کوارٹر چوتھائی، چوتھا حصہ، اور پلیورل ہوگا اس کا کوارٹرز، چوتھے حصے، کوارٹرز چوتھے حصے، اور اس کی دوسری میننگ ہوگی پلیورل میں رہائش، لوجنگس، رہائش، یہ پہلی میننگ اور یہ دوسری میننگ۔ نیکسٹ ون ہے ہمارے پاس ایگزامپل نمبر 10۔ ایگزامپل نمبر 10 میں ورڈ ہے اسپیکٹیکلز۔ اسپیکٹیکلز یعنی نظر، نظارہ، اور پلیورل میں اس کی میننگ ہوگی نظارے، یا پھر پلیورل میں دوسری میننگ ہوگی اس کی چشمہ، اس نے چشمہ پہنا ہے، شی از پٹنگ آن اسپیکٹیکلز، اسپیکٹیکلز سنگولر پلیورل۔ ایک اور ایگزامپل ہے لیٹر۔ لیٹر کا مطلب ہوتا ہے خط، لیٹر مانا خط، اور اس کی سنگولر میں بھی دو میننگس ہیں خط، لیٹر آف دا الفابیٹ، ایک لیٹر کا مطلب ہوتا ہے خط اور دوسرا ہوتا ہے حرف، لیٹر، حرف یا خط۔ پھر پلیورل میں اس کی تین میننگس ہمارے پاس ہوں گی، ایک اس کی میننگ ہوگی خطوط، دوسری اس کی میننگ ہوگی حروف، پلیورل میں لیٹرز، اگر LETTERS لیٹرز لیا جائے، اور تیسری میننگ ہوگی ادب، لیٹرز، ادب۔ ایک اور ایگزامپل جو لاسٹ والا ایگزامپل ہے ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے گراؤنڈ۔ گراؤنڈ، گراؤنڈ کی دو میننگس ہیں سنگولر میں۔ گراؤنڈ کا مطلب ہے زمین یا پھر میدان، اور پلیورل میں اگر اس کی میننگ دیکھی جائے تو ہمارے پاس تین میننگس ہیں گراؤنڈس کی، GROUNDS، گراؤنڈس کی تین میننگس ہیں۔ کون سی تین میننگس ہیں؟ ایک انکلوزڈ لینڈ اٹیچ ٹو ہاؤس یعنی کہ میدان، وہ زمین جو ایک گھر کے ارد گرد ہوتی ہے، بیچ میں گھر ہوتا ہے، اور دوسری میننگ ہے اس کی ریزنس، REASONS، ریزنس، ریزنس کا مطلب ہے وجوہات، کیا وجوہات ہیں، وجوہات، اور اس کی سنگولر میں ایک اور میننگ بھی ہے وجہ، وجہ، وجوہات، ریزنس، اور تیسری اس کی میننگ ہے ڈریگس، ڈریگس یعنی پھٹے کپڑے، پھٹے ہوئے کپڑے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر نمبر 23، جس میں ہم نے سیکھا کہ کچھ ایسے الفاظ ہوتے ہیں انگلش لینگویج میں جن کی سنگولر میں ایک میننگ ہوتی ہے اور پلیورل میں 2 سے 3 میننگس ہوتی ہیں۔ تو یہ رول آپ اچھے طریقے سے یاد رکھیں، ان ورڈز کو آپ اچھے طریقے سے اپنے ذہن نشین کر لیں، تاکہ کسی بھی ٹیسٹ میں یہ ورڈز آئیں گے تو آپ اچھے طریقے سے انہیں یاد کر کے حل کر سکیں گے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔